دا دلته خو دا بورډ خو تا لیدلی دی چې ټول افغانان پکې اوسي. پاکستان خو زموږ دوام کور دی. تر اوسه پورې موږ پاکستان خپل کور ګڼلی و. हम नहीं चाहते अफगानिस्तान जाए. इधर हमने बहुत टाइम गुजारा है. ये अच्छा जगह है. لکه دغه اوس چې خلک راووت که نه چې یاره مهاجر به خپل وطن ته ځي، نو دغه وخت کې افغانان پوه شو چې یاره زموږ خو وطن بر دی. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अजहर अली हूँ और आप देख रहे हैं डेली मैदान. नाजरीन मौजूद हूँ पोर्ट बाज़ार पेशावर में. यहाँ अफ़गान महाजरीन की बड़ी तादाद, हज़ारों ख़ानदान यहाँ रिहाइश पजीर हैं. कुछ अर्से से चूँकि अफ़गान महाजरीन की पाकिस्तान से जबरी बेदखली का एक सिलसिला शुरू हो चुका है. हुकूमती इक़दाम क्या हैं? इंतज़ामिया अफ़गान महाजरीन को प्रेशर तो नहीं डाल रही है कि वो पाकिस्तान छोड़ के अफ़गानिस्तान जाएँ. ये सूरत हाल जानने के लिए हम एक बार फिर यहाँ पे आए हैं पोर्ट बाज़ार में. हम उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि क्या सूरत हाल है, कितने अफ़गान फैमिलीज़ यहाँ से जा चुके हैं और जो बाकी यहाँ पे मौजूद हैं उनके क्या इरादे हैं और हुकूमत के इस हवाले से क्या इक़दाम जारी हैं. जी अफ़गानिस्तान जाना चाहते हैं क्या? जी सर, मंगा खुशहाली को चलार शो खुद मंगा डेर टाइम दल दशवे दे कना खुद मंगा फलन की चलार मंगा पैदाइश हम दल दशवे मंगा कारोबार हम दल दे खुद मंगा फलन की चलार शो खपल वतन दे चलार शो डेर वो खुशहाली हो. बिलाल का कहना है कि दिल तो इनका चाहता है लेकिन चूंकि इनकी पैदाइश पाकिस्तान की है, ये पाकिस्तान में पले बड़े हैं, जवान हुए हैं, इनकी तालीम इधर की है, कारोबार इधर है, तो ये कहते हैं कि अब हम कैसे ये मुल्क छोड़ के हम अफ़गानिस्तान जाएँ. ये पाकिस्तान अच्छा मुल्क है और लोग अच्छा है. ये हमारा पैदाइश इधर है और सारी काम इधर से है. यार कितने साल से पाकिस्तान में? माँ को 40-50 साल से इधर से काम करता है यहाँ. तो नहीं जाएंगे? ना जी, ना जी. हम नहीं चाहते अफगानिस्तान जाए. इधर हमने बहुत टाइम गुजारा है. ये अच्छा जगह है और पाकिस्तान हम अपना मुल्क समझता हूँ. इधर हमने तकरीबन 50 साल गुजारा है. इंतज़ामिया की तरफ से या पुलिस कोई तंग तो नहीं कर रही है कि आप लोग छोड़ के जाएं अफगानिस्तान? नहीं करते तंग. دا دلته خو دا بورډ خو تا لیدلی دی چې ټول افغانان پکې اوسي. پاکستان خو زموږ دوام کور دی. تر اوسه پورې موږ پاکستان خپل کور ګڼلی و. لکه دغه اوس چې خلک راووت که نه چې یاره مهاجر به خپل وطن ته ځي، نو دغه وخت کې افغانان پوه شو چې یاره زموږ خو وطن بر دی. موږ دا وایو چې خیر دی، لکه دا د پاکستان د حکومت حق دی په موږ باندې چې موږ دا وطن خو زموږ نه دی، خو لکه زموږ دوام کور خو یادېږي. موږ وایو چې په دا رقم باندې وباسي چې په ښه سلوک لکه څنګه چې 45 ښه ساتلي یو دا 45 کاله، همدغه رقم نه بیا هم په ښه دغه باندې وباسي چې په آینده کې هم د افغانانو دا یاد وي چې یاره موږ پاکستان 45 کاله راله وخت راکړی او د دې نه بعد یې موږ ډېر ښایسته راواړولو په ګیټ باندې. نو دغه ته موږ لرو، نور څه نه لرو. इंतज़ामिया या पुलिस आपको तंग तो नहीं करेगी अफ़गान महाजरीन को कि ये आप लोग जाएँ या किस तरह कोई वो तो नहीं प्रेशर तो नहीं आप लोगों पर कि आप पाकिस्तान छोड़ के जाएँ? نه موږ سره خو هېڅ کومه دغه نشته دی پرېشر. لکه خو لکه دوی وایي که نه چې تاسې به په دې تاریخ ځئ، په دې تاریخ به ځئ، خو د افغان وروڼه چې دي که نه دلته خو ډېر غټ کاروبارونه روان کړي دي. موږ وایو چې خیر دی، دا نه وایو چې حتمي دې پاتې شي، دا د پاکستان خپل حق دی. بیا یې درته وایم خو په دا ترتیب باندې چې ښه په خوشحالۍ باندې مروسات کړي نو دا به ډېره ښه راشي چې دلته دا کاروبار او هر څه دوی خپل وخت راټول کړي او د کاروبار نه بعد که وځي هېڅ کوم دغه نه لري. دا زموږ خپل ځای دی پاکستان. موږ ته ډېر خوشحاله د عوامو نه और मैं ढेर शुक्रिया अदा करूँ. तो नहीं जाना चाहते, आप चाहते हैं कि पाकिस्तान आपको नेशनलिटी दे? चाहे नेशनलिटी रख डेरा पखाई. इधर पले बड़े हुए, तालीम भी यहाँ किया है हमने और हम नहीं चाहते कि जाएं. वहाँ हमारा वतन जो है उस उधर कारोबार का कोई वो नहीं है. इधर ही आप रहना चाहते हैं? जी भाईजान. न्यामतुल्लाह समेत तकरीबन तमाम अफ़गान बाशिंदों का ये कहना है कि वो अब पाकिस्तान से कहीं जाना नहीं चाहते. पाकिस्तान उनका अपना वतन है. वो कहते हैं कि उनकी ज़िंदगी का एक हिस्सा यहाँ गुजरा है. उनका हुकूमत पाकिस्तान से ये मुतालबा है कि उनको अब मज़ीद तंग ना किया जाए बल्कि उनके लिए पाकिस्तान की शहरियत दी जाए ताकि वो इत्मीनान से और आज़ादाना तरीके से इस मुल्क में अपनी ज़िंदगी गुजार सकें. कैमरामैन असद अली के साथ अज़हर अली को इजाज़त दीजिए. अल्लाह हाफ़िज़.